अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे। वीवर्स, आज हम ऐसे टॉपिक पे बात करेंगे कि इंसान जो है ना उसमें मिक्स्ड पर्सनैलिटी उसमें होती है। ठीक है, वो अच्छाई भी करता है और वो बुराई भी करता है, क्योंकि गलत काम करेगा तभी तो वो अच्छाई की वैल्यू और वर्थ को समझेगा। ठीक है, गलत रास्ते पे चलने के बाद उसे ये समझ आएगी कि सही रास्ता क्या है। अब इंटेंशनली तो कोई भी इंसान गलत रास्ते पे नहीं चलता या गलत काम नहीं करता, क्योंकि उसमें एक इनर डिससेटिस्फेक्शन भी होती है, इनर पेन भी होता है, और वो अंदर से जो है ना इंसान को तकलीफ भी देता है। तो कोई भी इंसान जानबूझ के जो है ना अपने लिए तकलीफ को या अनहैप्पीनेस को सेलेक्ट नहीं करता। ठीक है, तो हर इंसान से गलतियां हो जाती हैं। हर इंसान जो है ना कभी कोई ना कोई गलत काम करता रहता है और उसी गलत काम के जरिए से ही वो सीखता है। ठीक है, तो इंसान जिंदगी में अच्छाई भी करता है, बुराई भी करता है, नेकियां भी करता है, गुनाह भी करता है। तो पहले पहले तो इंसान अगर गुनाह उससे हो जाए, उसका ज़मीर जो है ना उसको रोकता है। ठीक है, जो उसके अंदर एक खूबसूरत सा इंसान है वो उसको बताता है कि देखो आपने ये गलत किया है और मैं जो है ना इससे मुझे तकलीफ हुई है बहुत ज़्यादा, तो नेक्स्ट टाइम बी केयरफुल, ऐसा नहीं करना। ठीक है, और वो खुद को बोलता भी है कि ठीक है अगली बार जो है ना मैंने ये काम नहीं करना, क्योंकि इंसान है, फिर से अगली बार उससे जो है ना गुनाह होता है, हो जाता है गुनाह बिल्कुल सेम। लेकिन फिर वो उसका ज़मीर उसे टटोलता है, उसे रोकता है और उसे ये एहसास दिलाता है कि तुम क्या कर रहे हो, तुम गुनाह का काम कर रहे हो और ये काम करके ना तुम अपने रब के सामने कैसे खड़े होगे। जब उसको शर्मिंदगी महसूस होती है ना, तब उसे एहसास होता है कि हाँ, इस काम के बाद मैं अपने रब के सामने कैसे खड़ा होऊंगा, मैं इस तमाम चीज़ों को फेस कैसे करूँगा। ओबियसली मैं गुनाह करने के बाद जो है ना अपने रब को तो फेस नहीं कर सकता। तो मुझे जो है ना एक प्योर होके या एक मुखलिस बंदा बन के ना अपने रब के सामने खड़ा होना है। फिर से वो खुद से ऐद करता है, तौबा करता है और वो नेकी का काम करता है। अगर इस मरहले में, ठीक है, इस तमाम प्रोसेस में इंसान रुक गया गुनाह से और उसने जो है ना अपनी इस्लाह कर ली, ठीक है, तो उसने अपने दिल की आवाज़ सुन ली है। ठीक है, उसने जो उसके अंदर की जो आवाज़ है वो उसने सुन ली है। लेकिन अगर वो इस मुकाम पे नहीं रुका, मुसलसल जो है ना उसने गुनाह का काम किया, गलत काम किए, बुराई की, दूसरों को तकलीफ दी और ख़ुद को तकलीफ दी। बेशक जो है ना इंसान खुद अपनी जानों पर जो है ना वो जुल्म करता है। तो अगर इंसान कोई गलत काम करता है, चाहे उससे किसी को तकलीफ हो या ना हो, लेकिन इंसान की अपनी ज़ात पे जो है ना एक नेगेटिव असर पड़ता है, इंसान की अपनी ज़ात को जो है ना उससे तकलीफ होती है। तो अगर इंसान ज़मीर के रोकने के बावजूद भी ना रुका और उसने वो गुनाह करता रहा, तो उसने अपने जो है ना एक दिल की आवाज़ को नहीं सुना, अपनी जो आपकी जो अंदर की एक सदा है इंसान की, उसको नहीं सुना और वो मुसलसल गुनाह करता चला गया। क्योंकि अब जो है ना उसके अंदर गुनाह को लेके एक एक्सेप्टेंस आ गई है। ठीक है, जो एक गलत काम है उसको लेके उसके दिल में एक एक्सेप्टेंस आ गई है। अब उसकी आदत बन गई है, अब वो चीज़ जो है ना उसका ओढ़ना, पहनना, खाना पीना हो गया है। तो अब उसको शर्मिंदगी नहीं महसूस होगी, क्योंकि अब तो हैबिट हो गई है। हैबिट जो है ना वो बहुत बहुत बुरी चीज़ है। कोई गलत काम, कोई गलत एक्टिविटी अगर इंसान की आदत बन जाए ना, तो फिर वो बहुत मुश्किल से जो है ना रिमूव होती है। ऐसा नहीं है कि वो रिमूव नहीं हो सकती, वो आपकी ज़िंदगी से निकल सकती है, लेकिन उसके लिए फिर इंसान को बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करनी है, मेहनत करनी है, ख़ुद को बहुत ज़्यादा फोर्स करना है। बट उस चीज़ का भी अल्लाह पाक की ज़ात के पास जो है ना बहुत ज़्यादा रिवार्ड है। ठीक है, आपको रिटर्न बहुत ज़्यादा इसका मिलेगा। ओके, इस तमाम गुनाह के बावजूद भी अगर इंसान का दिल मुतमईन हो गया और वो जो है ना गुनाह करके जो है ना कुछ जो है ना उसे शर्मिंदगी नहीं महसूस होती, वो इस रास्ते पर चलता रहता है, तो वो आहिस्ता आहिस्ता जो है ना अल्लाह पाक की ज़ात की कुर्बत को जो है ना वो खोता जाता है। एक एहसास जो है ना मुसलसल जब इंसान को होता है कि हाँ मेरा रब मुझे देख रहा है,
اور مجھے محسوس ہو رہا ہے کہ ہر چیز میں کائنات کے ذرے ذرے میں اللہ پاک کی ذات موجود ہے، اس کا احساس ہوتا ہے، ہر خوبصورت چیز میں آپ کو اس کا احساس ہوتا ہے، ہر دکھ میں آپ کو رب کائنات کی موجودگی کا احساس ہوتا ہے۔ دکھ میں تو شدت سے احساس ہوتا ہے، خوشی میں اگر جو بلیسڈ لوگ ہیں نا ان کو تو خوشی میں بھی ہوتا ہے، تو خوشی میں انسان کو اللہ پاک کی ذات کا احساس ہوتا ہے۔ تو یہ قربت اور یہ احساس جو ہے نا پھر اس انسان سے چھین لی جاتی ہے جو اللہ پاک کی ذات کو جو ہے نا یا اللہ پاک کی نافرمانی جو ہے نا وہ کرتا ہے یا صحیح راستے پر نہیں چلتا۔ تو سب سے بڑا نقصان جو ہے نا اس تمام پروسیس میں کہ انسان اگر غلط راستے پہ چلتا ہے، کوئی بھی غلط ایکٹیویٹی کرتا ہے، تو سب سے بڑا نقصان کس کو ہوتا ہے؟ وہ انسان کی اپنی ذات کو ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ ایک تو وہ اپنا اندر کا سکون کھو دیتا ہے، دوسرا جو ایک خوبصورت باؤنڈنگ ہے اللہ پاک کی ذات سے، ایک پیارا رشتہ ہے، وہ ختم ہو جاتا ہے۔ آپ کا جو دنیا کو لے کر جو ایک خوشی ہے، ہیپینس ہے، وہ بھی ختم ہو جاتی ہے۔ آپ جو ہے نا دنیا کو لے کے آپ کے اندر برداشت ختم ہو جاتی ہے، کیونکہ اب لگتا ہے آپ کو کہ ساری دنیا انوالو ہے آپ کو تکلیف دینے میں، آپ کو دکھ دینے میں، سوائے کیونکہ اس ٹائم نا اب اس مرحلے پہ آ کے نا انسان کا جو یقین ہے نا یا جو ڈسٹینس ہے رب کائنات سے وہ اتنا زیادہ ہو گیا ہے، تو اب جو بھی دکھ ہوگا، جو بھی تکلیف ہوگی نا انسان کو، وہ ڈائریکٹ جو ہے نا وہ بندوں پر اس کا الزام ڈال دے گا۔ وہ یہ کبھی بھی نہیں سوچے گا کہ انسان جو ہے نا وہ ایک سورس بنے ہیں میرے لیے تکلیف کا، اور یہ رب کائنات کی حکم سے سب ہوا ہے، اس کی انسٹرکشن سے سب ہوا ہے، اس کے حکم کے بغیر جو ہے نا ایک پتا بھی نہیں ہل سکتا۔ لیکن انسان یہ سوچتا ہے کہ یہ تکلیف مجھے جو ہے نا اس انسان نے دی ہے، تو یہ سوچ بھی بہت غلط ہے، کیونکہ کوئی بھی انسان آپ کو دکھ نہیں دے سکتا جب تک کہ اللہ پاک کی ذات نہ چاہے، ٹھیک ہے۔ اور جب آپ کا ڈسٹینس اور اللہ پاک کی ذات سے زیادہ ہو جاتا ہے، آپ کا جو ریلیشن شپ ہے، آپ کی جو بانڈنگ ہے وہ اللہ پاک کی ذات سے جب کمزور ہو جاتا ہے، تو پھر انسان کی دماغ میں نیگیٹو تھاٹس بہت زیادہ آتے ہیں، اس پر سے بھروسہ اٹھ جاتا ہے، اللہ پاک کی ذات پر سے جو ہے نا وہ بھروسہ اٹھ جاتا ہے، توکل کمزور ہو جاتا ہے، ایمان کمزور ہو جاتا ہے، پھر انسان کو تکلیف ہوتی ہے، اور پھر جو ہے نا انسان ساری دنیا کو اپنی زندگی کی تباہی کا جو ہے نا وہ ذمہ دار ٹھہراتا ہے۔ حالانکہ انسان کے اندر جو ہے نا ایک کمزوری پیدا ہو چکی ہوتی ہے، اس کی وجہ یہی ہے کہ اس نے جو ہے نا ایک نیگیٹو یا گناہ کا راستہ اختیار کیا، اور اس گناہ پر وہ مسلسل قائم رہا، اسٹبن ہو گیا، ضدی رہا، اس نے توبہ نہیں کی، اپنی اصلاح کرنے کی کوشش نہیں کی، اس نے جو ہے نا صحیح ڈائریکشن پکڑنے کی کوشش نہیں کی۔ اوبیسلی یہ ڈائریکشن بھی ہے نا اللہ پاک کی ذات کی طرف سے ایک نعمت ہوتی ہے، صحیح ڈائریکشن۔ تو اللہ پاک ہم سب کو جو ہے نا صحیح راستے پر چلنے کی توفیق دے، اور صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق دے، اور اس راستے پر جو ہے نا ہمیں قائم رکھے، استقامت عطا فرمائے۔ استقامت بھی جو ہے نا نیکی کے راستے پر چلنے کی جو استقامت ہے نا وہ بھی ایک بہت بڑی نعمت ہے، کیونکہ انسان کی سوچ فلکچویٹ کرتی رہتی ہے، جیسے سوچ بدلتی ہے ویسے انسان کے اعمال بھی بدلتے رہتے ہیں۔ تو اللہ پاک ہم سب کو نیکیوں اور اچھائیوں کی توفیق دے، اور ہمارے لیے نیکیوں کو آسان کرے اور گناہ کے راستے کو ہمارے لیے مشکل کر دے، ہمارے لیے نیکیوں کے راستے کو آسان کر دے۔ آمین ثم آمین۔